अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज जो हम आपके लिए खबरें ला रहे हैं वो बड़ी तहलका खेज खबरें हैं। क्या इमरान खान साहब की आर्मी चीफ जनरल वजीर बाजवा से एक गुज़िश्ता दिनों बरह रास्त मुलाकात हुई है? वो मुलाकात कहाँ पर हुई है? इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे कि कौन से पीटीआई के रहनुमा गए और वो आर्मी चीफ को मिले और क्या पैगाम लेकर गए और क्या कुछ उनको सुनना पड़ा। इसके अलावा हम ये जो भी इमरान खान साहब एक और कॉल देने जा रहे हैं, इस माह वो उसके मुहर्रिकात क्या हैं, उस कॉल देने के लिए हवा कहाँ से भरी जा रही है, क्या तमाम एक खिचड़ी है जो पकने जा रही है और खान साहब एक आखिरी जोर लगाने की किस चीज़ के ऊपर कोशिश कर रहे हैं। ये जो भी सारी आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दे रहे, नहीं मैंने एक्सटेंशन का नहीं कहा, मैंने कहा बरकरार रख लो जब तक नए इलेक्शन नहीं हो जाते, ताकि नया प्राइम मिनिस्टर आए लगाए आर्मी चीफ। ये क्या सारे के पीछे कुछ बड़े गुज़िश्ता ये जो अगस्त का आप कह लें कि आखिर से लेके तो ये सितंबर तक काफ़ी कुछ चलता रहा है। इसमें बाज़ राय ये बताते हैं कि जो एक मुकालमा बाज़ लोग जो ज़राए हैं, ज़िम्मेदार ज़राए हैं, वो DGI लेफ्टिनेंट नदीम अहमद अंजुम और जो फॉर्मर DGI रिसर्च कोर कमांडर बहावलपुर हैं लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, उनके दरमियान भी एक मुकालमा बड़ा दिलचस्प है, वो भी हम उस पर भी आज बात करेंगे। बड़ी अंदर की बड़ी खबरें हैं जो आज हम आपको देंगे। तो देखिए, एक तो आप जानते हैं कि अभी इमरान खान साहब को इंटरव्यू में इमरान खान साहब ने गोल मोल बात की कि जब तक इलेक्शन नहीं हो जाते और नया प्राइम मिनिस्टर नहीं आ जाता तब तक आर्मी चीफ न तैनात किया जाए, उनकी तैनाती मौखर कर दी जाए। बस सीधी सीधी वो कह रहे थे जनरल कमांडर बाजवा को तोसी दी जाए। तो फिर बाद में उन्होंने वो अपने जो उनके बीट रिपोर्टर्स के नाम पर जो उनके कारकुन हैं जिनको वो बुलाते होते हैं सिर्फ मुलाकात के लिए, उनमें से आज एक ने वीडियो भी ट्वीट की हुई है इमरान खान साहब के साथ उस मुलाकात की वीडियो जो सहाफ़ियों की हुई है, सो कॉल्ड सहाफ़ियों की, उसके पीछे गाने लगे हुए हैं PTI के। मतलब सहाफ़ी होता है यार, आप कब से पार्टियों के प्रमोशनल वो गाने ट्वीट करने लग गए, लेकिन वो उनकी जॉब ही इतनी है। तो ये इक्का दुक्का के अलावा जितने PTI के बीट रिपोर्टर्स हैं वो इमरान खान के शेरू हैं, उनके पटे संगलियां इमरान खान के हाथ में हैं, वो जैसे खींचे तो खींचे चले जाते हैं। तो अब ये सारा का इमरान खान साहब जो मुलाकात भी जो गुज़िश्ता सहाफ़ियों से हुई, उसमें उन्होंने कह दिया कि नहीं मैंने तो कहा ही नहीं एक्सटेंशन का। मैंने कहा कि उनको उनका जानशीन नया आर्मी चीफ तब तक तैनात ना हो जब तक इलेक्शन होकर नया प्राइम मिनिस्टर ना आ जाए। भाई तो क्या फौज ऑटो मोड पे चली जाएगी कि एक आर्मी चीफ जनरल बाजवा 29 नवंबर को बिलफर्ज रिटायर हो जाएंगे, तो उसके बाद क्या फौज हेडलेस होगी, कोई उसका हेड नहीं होगा, कोई चीफ नहीं होगा और वो ऑटो मोड पे चल रही होगी। फिर उस दौरान जब कभी भी इलेक्शन होंगे तो फिर उस इलेक्शन के बाद जो कोई भी हुकूमत आएगी वो फिर जो लेफ्टिनेंट जनरल सीनियर होंगे उनमें से किसी एक को आर्मी चीफ तैनात कर देंगे। दिस इज रिडिकुलस। लेकिन इस सब के पीछे कुछ वर्किंग है, कुछ मुलाकातें हैं जिनका हम अहवाल आज आपसे शेयर करने जा रहे हैं। पहली तो मुलाकात है ये अगस्त के आखिरी अशरे में हुई ये मुलाकात। उसमें जो फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर और फिर प्लानिंग मिनिस्टर भी रहे असद उमर साहब, इन्होंने ये मुलाकात की थी। आपको ये बताएं कि इस वक्त फौजी हुकाम से असद उमर, परवेज खटक ये रेगुलर मुलाकातें कर रहे हैं, रेगुलर एंगेज कर रहे हैं। और जो कुछ इस वक्त जो इमरान खान साहब और एक आर्मी चीफ के दरमियान एक कशीदगी पाई जाती है, जिसमें इमरान खान साहब कोई मीर जाफर कभी कुछ कहते फिर, तो ये लोग उसको जब भी कोई इमरान खान साहब को बयान देते हैं
اور اس پر ناراضگی کا اظہار فوجی حکام کی طرف سے کیا جاتا ہے، تو بیچ میں میڈیشن پھر یہ دونوں کرتے ہیں. تو بر اسد عمر صاحب اگست کے آخری اشرے میں راولپنڈی گئے تھے اور انہوں نے آرمی چیف جنرل باجوہ سے ملاقات کی. اس میں انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ مدت ملازمت میں ایک اور توسیع لے لیں. یعنی کہ پاکستان کی ایک اپوزیشن پارٹی کا کانفیڈنس چیک کرے کہ وہ ڈیسائیڈ کر رہی ہے کہ آرمی چیف یہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، آرمی چیف کو توسیع ملنی چاہیے نہیں ملنی چاہیے، آرمی چیف جو ہیں وہ الیکشن کے بعد تعینات ہونے چاہیے، ان کی تعیناتی مؤخر کی جائے. اور یہ مطلب دس از ریڈیکولس ہمارے پاکستان میں ہو رہا ہے. تو بعد وہ گئے، انہوں نے یہ آرمی چیف کو جو پیشکش کی، اور آرمی چیف کو تھوڑی دیر کے لیے ان کا منہ دیکھا ذرائع بتاتے ہیں. پھر انہوں نے پوچھا کیوں جی میں کیوں ایکسٹینشن ہوں؟ تو اسد عمر صاحب نے کہا کہ دیکھیں ہم نے آپ کے ساتھ کام کیا، تو ہمارا آپ پر بڑا اعتماد ہے، ہمارا آپ کے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ رہا ہے، ایک انڈرسٹینڈنگ ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ آپ ایک اور توسیع لے لیں تاکہ الیکشن تک آپ آرمی چیف رہیں، اور الیکشن کے بعد جب آپ کی مدت ملازمت توسیع ہو جائے گی تو جو نئی حکومت آ چکی ہوگی وہ پھر نیا آرمی چیف چن لیں. تو کہتے ہیں کہ جب آرمی چیف نے سنا کہ اچھا میرے ساتھ ورکنگ ریلیشن شپ اور میرے اوپر اعتماد، تو پھر انہوں نے کہتے ہیں کہ بہت سنائی اسد عمر صاحب کو. جن کا باجوہ صاحب نے ان کو یاد دلایا کہ پچھلے 6 ماہ میں تم لوگوں نے میرے ساتھ کیا میر جعفر تو کیا میر صادق تو کیا مجھے وہ نیوٹرل جانور کہتے رہے تم لوگ، مجھے کبھی کچھ کہتے ہو کبھی کچھ کہتے ہو، کبھی غدار کہتے ہو کبھی فلان کہتے ہو، تمہیں مجھ پہ اعتماد ہے، تم لوگوں نے میرے پلے چھوڑا کیا؟ تو کہتے ہیں انہوں نے کافی اسد عمر صاحب کو جو ناقابل اشاعت ہے اس سے ہٹ کے جو قابل اشاعت الفاظ ہے اس میں ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ انہوں نے کافی عزت افزائی کر کے اسد عمر صاحب کو بھیج دیا. اب اس کے بعد پھر یہ تلخی کیونکہ برقرار ہے، تو پھر آپ کو پتا ہے صدر عارف علوی صاحب بار بار کہہ رہے تھے کہ میں اسٹیک ہولڈرز کے درمیان غلط فہمیاں دور کروانے کے لیے میں کردار ادا کر رہا ہوں اور دور ہو جائیں گی، اور یہ اور وہ فوج محب وطن ہے، سارے فوجی محب وطن ہے، یہ اس قسم کی بات کر رہے ہیں. وہ دراصل سافٹن کر رہے تھے پنڈی کی پوزیشن کو. تو انہوں نے کہتے ہیں کہ انہوں نے بھی جا کے جی ایچ کیو میں جنرل قمر باجوہ صاحب سے جو پاکستان کے آرمی چیف ہیں ذرا یہ کہتے ہیں کہ ان سے ملاقات کی اور ان کو کنونس کیا کہ وہ فارمر پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے ایک براہ راست ملاقات کریں. اور وہ ملاقات ذرا یہ بتاتے ہیں کہ وہ طے پائی ایوان صدر میں کہ وہاں پر وہ خاموشی سے ملاقات کروائی جائے گی اور غلط فہمیاں دور ہوں، گلے شکوے ہو جائیں، اور تاکہ جو یہ کشیدگی ہے یا ایک آپ کہہ لیں کشیدگی کا تاثر ہے یہ تو ختم ہو. تو وہ پھر بتایا جاتا ہے کہ یہ ابھی سپٹمبر کے شروع کے دنوں میں پھر وہ ملاقات بھی ہوئی. لیکن وہ عمران خان صاحب شاید کچھ زیادہ یا کچھ حقیقی بنیادوں پہ گزاری بات ہے، ان کی کلٹ فالوئنگ تو ایک چارج ہے، اور جس طرح سے وہ فوج کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں اور اس سب کے باوجود ان کے ساتھ کچھ نہیں ہو رہا اور ان کے فالوورز بھی لگے ہوئے ہیں، اور نظر آ رہا ہے کہ فوج صرف دانت پیس رہی ہے لیکن عمران خان صاحب کو کچھ کر نہیں پا رہی. تو وہ ایک کانفیڈنس اور وہ ایک جسے کہتے ہیں نا وہ اعتماد تو عمران خان صاحب میں وہ آ چکا ہے. تو کہتے ہیں وہ اسی اعتماد کے اس میں بڑے ایروگینس سے کہیں آرمی چیف سے وہاں پہ بات چیت کا آغاز کیا. تو وہ ملاقات بھی پھر خوشگوار نہ رہی عمران خان صاحب کے ذرا یہ بتاتے ہیں انداز گفتگو کی وجہ سے، اور اس وجہ سے وہ ملاقات ایوان صدر میں پہنچنے سے لے کر ملاقات کے کمرے سے اٹھ کے نکلنے تک بھی اگر آپ مشکل اس کو بہت بھی کھینچے تو وہ کہتے ہیں وہ مشکل وہ ملاقات 10 سے 15 منٹ کی ملاقات تھی. اس سے زیادہ دیر وہ ملاقات جاری نہ رہ سکی اور وہ بٹر نوٹ پر ختم ہوگی تلخ ایکسچینج کے بعد. اور اس پر بھی ذرا بتاتے ہیں پھر آگے. اب اس کے بعد اب ایک تو یہ جو بار بار ایکسٹینشن کی بات کی جا رہی ہے اس کے اوپر فوج کے اندر سے جو موقف دیا جا رہا ہے، پچھلے دنوں کچھ 10 کے قریب ملکی اور غیر ملکی صحافیوں سے ڈی جی آئی اس پر
मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार मिले। तो ज़रा बताते हैं वो वफद के हमारे एक दो शुरा सहाफ़ियों से बातचीत हुई कि उधर उन्होंने DGI-SPR को पूछा कि क्या आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा एक और एक्सटेंशन लेंगे, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल नहीं लेंगे, ये सब स्पेकुलेशन गलत है। तो उन्होंने कहा कि नहीं देखें वो सुपरवाइजर था, तो उस पर कहते हैं कि DGI-SPR में जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि मैं आप लोगों को यकीन दिलाता हूँ, आप लोग मुझसे शर्त लगा लें और कि जनरल कमर बाजवा एक्सटेंशन नहीं लेंगे, और जब वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे तो बराए मेहरबानी आप लोग पब्लिकली जाके अपोलोजाइज कीजिएगा कि आप लोग जो स्पेकुलेट करते रहे कि आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा एक्सटेंशन लेंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है। उसके अलावा कुछ एंकर्स की किसी निजी महफिल में साबिक आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज कियानी से भी मुलाकात हुई। तो उन्होंने उनसे पूछा, तो उन्होंने कहा कि मैं आपको बता रहा हूँ जनरल कमर बाजवा एक और एक्सटेंशन नहीं लेंगे, बल्कि वो तो अपने दिन काउंट कर रहे हैं कि किस दिन मेरा टेन्योर मुकम्मल और मैं घर जाऊँ। ये उनका अशफाक परवेज कियानी साहब का कहना था। अब बात ये है कि ये एक एनवायरनमेंट तो है जिसमें इमरान खान साहब इस किस्म के फिलर छोड़ रहे हैं कि जी वो तब तक ना जाएं तो नया आर्मी चीफ ना आए तो फलान ना करें। तो बुनियादी तौर पे वो इस पूरी की पूरी तैनाती के अमल को मुतनाज़ा कर रहे हैं, और जिस फौज को वो ऑलरेडी बहुत हद तक बैक फुट पर डाल चुके हैं, जिसमें आर्मी चीफ जनरल बाजवा खुद भी शामिल है, वो उसी बैक फुट पर फौज को देखते हुए अब एक प्रेशर बिल्ड कर रहे हैं कि फौज इस खौफ का भी शिकार हो जाए कि अगर इस सिटिंग गवर्नमेंट के हाथों हमारा आर्मी चीफ तैनात हुआ तो ये PTI के जराए कह रहे हैं कि फिर उस फौज के अंदर जो हम खौफ पैदा कर देंगे कि अगर आर्मी चीफ शहबाज शरीफ साहब ने तैनात किया तो जो लड़ाई अभी इमरान खान साहब तक चल रही है, और शायद हमें उम्मीद है कि नवंबर 29 नवंबर के बाद वो लड़ाई की सूरत हाल तब्दील हो जाएगी आर्मी चीफ जनरल बाजवा की रिटायरमेंट से, वो फिर 3 साल मजीद चलेगी। तो उसको 3 साल मजीद चलाने से बचाने के लिए या तो फिर जो कोई भी आर्मी चीफ आए वो अपना वाज़ेह झुकाव इमरान खान की तरफ कर दे ताकि इमरान खान साहब अपनी तोपों का रुख मोड़ दें, और या फिर अगर वो इसी न्यूट्रल पॉलिसी को लेकर चलते हैं तो फिर तो इमरान खान साहब नहीं छोड़ेंगे। तो ये एक वो कर रहे हैं तासुब बिल्ड, और इसी में फिर मुख्तलिफ किस्म के वाक़यात और भी पेश आ रहे हैं जिनकी तरफ हमने आपको शुरू में इशारा किया कि वो बताया ये भी जाता है कि अगर आपको पिछले दिन याद हो एक बड़ी पिक्चर्स और वीडियोस भी और सोशल मीडिया पे लोगों ने सवाल भी उठाया था कि कोर कमांडर मीटिंग में जो भी गुज़िश्ता दिनों हुई उसमें लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद नहीं शामिल थे, जो कि कोर कमांडर बहावलपुर हैं। हाल ही में उनको वहाँ पर तैनात किया गया। इससे पहले वो कोर कमांडर पेशावर थे और इससे पहले वो DGI-SI थे, और उनके नाम के साथ जो उस वक्त की अपोजिशन जमातें और अब की हुकूमती जमातें यानी कि नून लीग, पीपल्स पार्टी और JJF बहुत ज़्यादा तनाज़ात जोड़ती हैं और उन पर इल्ज़ामात लगाती हैं इलेक्शन को मैनिपुलेट करने का। और ये भी एक वाज़े तौर पर एक मौजूद है ये फील के इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराने का इन जमातों का एक मकसद ये भी था कि इनको, बल्कि ये इनका मेन मकसद था, इनको ये यकीन हो चला था कि इमरान खान साहब लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को ही अगला आर्मी चीफ बनाएंगे। तो ये रोकना मकसूद था। तो ज़ाहिर बात है हर लेफ्टिनेंट जनरल का दिल होता है कि वो आर्मी चीफ तो बने, और फैज़ हमीद साहब उस रेस का हिस्सा हैं, और उनके हाथ से ये सब कुछ निकलना तो इतने तो वो खुश नहीं होंगे। ज़ाहिर बात है DGI सही रहे और बहुत ताकतवर DGI सही रहे हैं तो अपने ज़राए तो बहुत रखते हैं। तो ये जो अफगानिस्तान के मामला थे और ये जो सियासी मामला थे,
اس پر ذرا یہ کہتے ہیں کہ ایک تلخ مکالمہ جو موجودہ ڈی جی ایس آئی ہیں لیفٹیننٹ ندیم احمد انجم، ان میں اور لیفٹیننٹ فیض حمید میں بھی ہوا، جس پر کہتے ہیں کہ با آواز بلند وہ مکالمہ تھا، جس کے بعد ہی ذرا یہ کہتے ہیں کہ لیفٹیننٹ فیض حمید اس کور کمانڈر میٹنگ کا حصہ نہیں تھے جو ابھی ہوئی کچھ عرصہ پہلے، جو کہ بہت ہی غیر معمولی تھا۔ اب جو حالات ہیں اس وقت، ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے عمران خان صاحب کو نظر آ رہا ہے کہ ان کی پنجاب حکومت گرانے کی تیاری، وہ خود تقریروں میں بھی کہہ رہے ہیں کہ میری پنجاب حکومت گرانے کی تیاری ہو رہی ہے۔ تو پچھلے تقریباً 8-10 دنوں سے ان کو جنوبی پنجاب سے بھی ایسے اشارے مل رہے ہیں کہ اب آپ آخری ایک لڑائی لڑنے کی تیاری کریں اور وہ لڑائی لڑ لیں، پھر یہ نہ ہو کہ دیر ہو جائے۔ تو اس کے لیے انہوں نے پنجاب حکومت کو بچانے کے لیے اور وفاقی حکومت کو دباؤ میں لانے کے لیے اور جو فوج میں تعیناتی کا جو اگلے آرمی چیف کا جو فیصلہ ہونا ہے، اس کو اس حکومت کے ہاتھوں ہونے سے رکوانے کے لیے عمران خان صاحب اب ایک بڑی احتجاجی کال دینے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اس میں جو آپشنز وہ ان کے زیر غور ہیں، ایک ہے لانگ مارچ کا آپشن، لیکن لانگ مارچ کے آپشن پہ ان کو دقت یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اب تک 3 لانگ مارچز کیے ہیں۔ ایک انہوں نے 2014 میں کیا، ایک انہوں نے پاناما لیکس آنے کے بعد کیا لاک ڈاؤن اسلام آباد کے نام پر، اور ایک انہوں نے یہ گزشتہ 25 اور 26 مئی کو کیا۔ یہ تینوں لانگ مارچ بری طرح فلاپ ہوئے، 4-5 ہزار بندہ بھی نکال سکے، جبکہ اس کے مقابلے جب وہ کسی شہر میں وہ احتجاج کی کال دیتے ہیں تو لبرٹی چوک لاہور میں ایک سائزیبل نمبر آ جاتا ہے، ادھر اسلام آباد میں بھی ایک سائزیبل نمبر 0 پوائنٹ اور ڈی چوک کی طرف جمع ہو جاتا ہے، کراچی میں بھی 3 تلوار پر ایک سائزیبل نمبر جمع ہو جاتا ہے۔ لیکن انہی کو جب وہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد کی طرف مارچ کرو تو یہ گھروں کو واپس چلے جاتے ہیں۔ تو دوسرا آپشن اگر لانگ مارچ ہے تو عمران خان صاحب ایک لاک ڈاؤن پاکستان کی کال دینے کی بھی پلاننگ کر رہے ہیں کہ وہ تمام شہروں کو جیم کر کے دکھائیں، یا تمام شہروں کی کم از کم جو کی آرٹریز ہیں، یعنی کہ کی جو سڑکیں ہیں جو شہروں کو آپس میں ہر علاقے کا رابطہ برقرار رکھتی ہیں، ان کو کاٹ دیں تو لوگوں کی نقل و حرکت ناممکن ہو جائے گی تقریباً۔ تو اس کی وہ ایک بڑی پلاننگ کر رہے ہیں، اور اس کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ اس حکومت کو آرمی چیف کی تعیناتی پر دباؤ میں لانے کی ایک، اور پنجاب حکومت جو چودھری پرویز الہی کی سربراہی میں ہے اس کو گرانے سے بچانے کی۔ اور اس کے لیے مین وائل عمران خان صاحب نے بڑی تیزی سے جو کچھ پنجاب میں جو عمل ہیں وہ شروع کر دی ہیں کہ اگر پھر بھی نہیں چودھری پرویز الہی بچتے تو آخر جاتے جاتے کچھ تو کر لیں، کیونکہ ظاہر بات ہے ایک ان کا پروجیکٹ ہے راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی۔ اب وہ جو رودہ ہے وہ آپ کو معلوم ہے اس وقت اس کو خان صاحب نے بہت زیادہ متحرک کر دیا ہے، اس میں تقریباً 46 کلومیٹر جو راوی ریور ہے اس کے ساتھ جو ایریا ہے وہ سارا کا سارا زرعی ایریا ہے، وہاں پر کاشتکار اپنی فصلیں کاشت کرتے ہیں، زمینیں ہیں، اور ابھی وہاں پر بڑے پیمانے پر احتجاج چل رہا ہے کہ عمران خان صاحب پنجاب پولیس اور انتظامیہ کو استعمال کرتے ہوئے وہاں پر اس زرعی رقبے پر قبضہ کر رہے ہیں، اور سینکڑوں ایکڑ زرعی رقبے سے پنجاب حکومت نے لوگوں کو زبردستی بے دخل کر کے وہاں پر لگی ہوئی چاول، گندم، کارنز اور دیگر سبزیوں کی فصلوں کو اجاڑ دیا ہے، جلایا ہے، اکھاڑا ہے۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ ذرائع کہتے ہیں کہ کیونکہ وہ جو یہ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور یہ جو رودہ کا جو تمام پروجیکٹ ہے، اس میں بہت سے پرائیویٹ پراپرٹی ڈیلرز بشمول ملک ریاض، جن سے بشرا بی بی ہار لیتی رہی ہیں، فرا گوگی پیسے لیتی رہی ہے،
उन सबको नज़र आ रहा है कि खान साहब आपने हमसे पैसे ले लिए हैं, इसको पूरा करवा के लाए। तो खान साहब उसकी डिलीवरी इन्हीं दिनों में यकीनी बनाने के लिए मुतहरिक हो चुके हैं। और आप सोचिए सैलाब में पाकिस्तान में 21 लाख एकड़ रकबे पर लगी हुई फसलें तबाह हुई हैं और तमाम आलमी इदारे बशमूल पाकिस्तानी हुकूमत ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि आगे खुराक का बहरान आने का इम्कान है पाकिस्तान में, और महंगाई भी बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि खुराक के बहरान से निपटने के लिए जब मुल्क के अंदर खुराक की किल्लत पैदा होगी तो बाहर से इंपोर्ट की जाएगी, तो बाहर से इंपोर्ट की जाएगी तो महंगी होगी, तो फिर पाकिस्तान में महंगाई का भी एक तूफान आएगा। एक ऐसे वक्त में जब सैलाब ने फसलें तबाह कर दी, इमरान खान साहब गुर्दा के लिए लाहौर में रावी रिवर के साथ फसलें तबाह कर रहे हैं ताकि वो मलिक रियाज उन लोगों को ओबलाइज कर सकें। तो ये एक सूरत हाल है जिसमें तमाम एक सूरत हाल गंभीर होती जा रही है। इमरान खान साहब एक कोशिश कर रहे हैं, उसमें ये आर्मी चीफ वाला अमल भी तमाम का तमाम इस वक्त चल रहा है। तो देखते हैं कि ये किस तरह चलता है, किस तरह नहीं चलता। क्या खान साहब जो एक मैं गैम्बल इसको नहीं कहूँगा, लेकिन एक बड़ी सोची समझी जो एक वो प्लानिंग के साथ जो कार्ड्स खेल रहे हैं, क्या उनके कार्ड्स उनको रिजल्ट्स देते हैं कि नहीं, ये अभी आने वाले कुछ दिन बता देंगे, मेरे ख्याल में 15 से 20 दिन। और इसी दौरान में जो देखते हैं कि क्या होता है और ऊँट किस पर बैठता है। हम आपको अपडेट करते रहेंगे। अपना ख्याल रखिए, सलामत रहिए, अल्लाह हाफिज़।